बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। आइए आज फिर एक बहुत बड़ा मजाक आपके साथ हुआ है जिसे मैं आपको आगाह करूं। उमरकोट NA 213 में ज़िमनी इंतखाब था। एक तरफ पीपल्स पार्टी की कैंडिडेट थी सबा तालपुर, जबकि बकिया तमाम पार्टियों के हिमायत याफ्ता लालचंद उम्मीदवार थे। आप यकीन कर लीजिए और तहकीक कर लीजिए, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को सब कुछ करने के बावजूद 16,934 वोट मिले। फिगर नोट कीजिए, 16,934 वोट मिले, जबकि मुखालिफ उम्मीदवार यानी पीपल्स पार्टी के मुखालिफ उम्मीदवार ने 81,000 यानी 81,000 समथिंग वोट लिए। अब हुआ क्या है, सबा तालपुर का 16,934 वोट से पहले एक लगा दिया गया है, एक बढ़ा दिया गया है और उसे 1,34,934 पता नहीं बना के वो रिजल्ट पेश कर दिया गया है। इस पे मबसूत तबसरा तो मैं बाद में करता हूं, लेकिन एक सवाल मैं छोड़े चला जा रहा हूं जो मेरे जहन में अब कुलबुला रहा है कि हम क्या मैसेज दे रहे हैं इस कौम को, हम क्या बताना चाह रहे हैं इस कौम को। कौम से मेरी मुराद वो जो लोग अब शऊर के दायरे में कदम रख रहे हैं या जो अगले 2-4 साल के बाद वोटर बन जाएंगे, वो क्या पैगाम लेकर अपनी वोटर की उम्र को पहुंचेंगे कि यहाँ घर से चलकर हम वोट डालने जाएंगे कितारों में खड़े होकर, लेकिन हमारे वोट का कोई तकद्दुस नहीं होगा। हम जिसे वोट देंगे वो तो हमारा वोट बेकार जाएगा। अब हुआ क्या है जरा गौर कीजिए और पता कर लीजिए नाज़रीन इकराम। मैं जब ये सारा सिस्टम चल रहा था, मैं लाहौर हाई कोर्ट में बैठा, मुझे सिंध से मेरे दोस्तों के फोन आ रहे, वो कह रहे थे कि खुदा के लिए ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है। तो जब मैंने तफसीलात पूछी तो वो तफसीलात मैंने आपके सामने रख दी कि एक शख्स जिसे फकत 16,934 वोट मिले हैं, एक का इजाफा करके 1,16,934 वोट, और पीपल्स पार्टी के मुखालिफ को जो वोट मिले हैं 81,000 समथिंग। तो ये आपके मुल्क में जमहूरियत, इंतखाबात, इलेक्शन कमीशन, पुलिस, सिक्योरिटी एजेंसीज, खुफिया एजेंसियां, ये उनके आंखों के नीचे नहीं बल्कि मैं कहूंगा कि उनके छतर छांव तले ये सब कुछ हो रहा है और मुल्क मुसलसल और तेजी के साथ तबाही और बर्बादी और खात्मे की तरफ जा रहा है। मैं कह चुका हूं कि वो पीपल्स पार्टी जिसकी जड़ों में मेरा खून और मेरी जवानी आज भी सरगर्दा है, वो पीपल्स पार्टी रफ्त गुज़श्त हो चुकी है। मैं पीपल्स पार्टी के सिंधी दोस्तों से भी कहता हूं कि इसे पीपल्स पार्टी मत कहें, ये आसफ जरदारी लीग, ये हाकम अली जरदारी लीग है। यूं कह लीजिए, ये अगर बिलावल जरदारी भी है तो मजमूई तौर पर ये जरदारी लीग है, जिस तरह यहां कोई मुस्लिम लीग नहीं, नून लीग है, नवाज लीग। मैं मुजम्मत करता हूं पीपल्स पार्टी के इस फेल की, और हर उस बाज़मीर शख्स को मुजम्मत करनी चाहिए जो एक ऐसी पार्टी के साथ वाबस्ता रहा है जो पाकिस्तान की पहली जमहूरी पार्टी थी, इसमें कोई शक नहीं, जिसे जमहूर ने वजूद दिया, और आज जवाल और इन्हितात का ये आलम है। और फिर हुआ क्या है, लालचंद ने जो मिनॉरिटी से ताल्लुक रखता है, उसने अपील की कि तमाम बाजार बंद रखे जाएं, तमाम कारोबारी अदारे बंद कर दें इख्तिजाजन। और जो मुझे रिपोर्ट्स दी हैं, आप यकीन जानिए, आप पता कर लीजिए, मैं कैमरे के सामने बैठ के कह रहा हूं, छाबड़ी फरोशों ने अपने छाबड़ों पे चादरें फैला दी है और छाबड़ों से परे होकर बैठ के इख्तिजाजी तौर। जरा इस वक्त पूछ लीजिए कि एक दुकान पूरे उमरकोट में नहीं खुली, तमाम होटल बंद, तमाम पेट्रोल पंप बंद, तमाम दुकानें बंद, तमाम बाजार बंद। तो ये आर्मी चीफ साहब से मैं पूछूंगा कि आप परसों तो कह रहे थे कि ये हार्ड स्टेट इसलिए है कि तमाम अदारे आइन में दिए हुए इख्तियारात की हदूद में रहते हुए काम कर रहे हैं। ये है कानून, ये है आइन, तुफ है ऐसे अमल पे खौफ आता है। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं और महसूस कर रहे हैं कि शायद PTI के अंदर कोई इख्तलाफात, पार्टी टुकड़े टुकड़े होने जा रही, पार्टी रेजा रेजा बिखरने जा रही। नाज़रीन कराम, ऐसी कोई बात नहीं, सिर्फ थोड़ा सा अकल और होशियारी से काम लेने की जरूरत है। ये जो नून लीग है, इसमें ऐसे बदकुमाश, बदमुआश, अखलाक बाख्ता और जमहूरियत के कातिल बैठे हुए, इनमें से अक्सरियत उन लोगों की है जो आज आपको बुजुर्ग नजर आते हैं, सफेद बाल, इनके अंदर की खबासत मुसलसल इनके साथ चल रही। इनका वजूद नामसऔद उस वक्त जाहिर हुआ था जब पाकिस्तानी सियासी तारीख के सबसे बड़े आमर, झूठे यार, बक्कार, फरेबी
जनरल ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान में ये फतवा लिया और फतवा जारी कर दिया कि सियासी जमातों के वजूद का कोई तसव्वुर नहीं इस्लाम में, ना कुरान में, ना सुन्ना में और ना तारीख में, लिहाजा तमाम सियासी जमातें बैन की जाती हैं और अब इंतखाब होगा तो गैर जमाती बुनियादों पर होगा। लिहाजा गैर जमाती बुनियादों पर जिस तरह आज फॉर्म 47 के जरिए लोग मुंतखब किए गए, उसी तरह 85 में जिन लोगों को लाया गया या वो या उनकी औलादें इस वक्त सियासत कर रही है मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से, और इतने अरसे में इन्होंने कुछ नहीं सीखा। अखलाक बाख्तगी में इन्होंने डिप्लोमस किए हैं, इर्तिका किया है, नशो नमा पाई है, बदअखलाकी में, अय्यारी में और मक्कारी में इन्होंने एक प्रोग्राम बना रखा है जिसमें ये बीबी टिकटॉकर भी शामिल है, वो एक खग्गा वो भी शामिल है, और राना सना राणे इतने बदसूरत नहीं होते वैसे। इन लोगों ने एक प्लान तैयार किया हुआ है कि कुछ लोगों की मुलाकात करवाई जाए, उन्हें फोन किया जाए कि आए जी मुलाकात कर लें, और जो असल सच्चे लोग हैं, सच्चे वो भी हैं, और जो बिल्कुल खरे लोग हैं उनकी मुलाकात में रोड़े अटकाए जाए ताकि उनके दिलों और दिमागों में ये शक पैदा हो कि हमें ये मुलाकात नहीं करने दे रहे। इसमें नाज़रीन किराम कतई तौर पे ना आर्मी चीफ का कोई ताल्लुक है, ना फौज का ताल्लुक है, ना MI का ताल्लुक है, ना ISI का ताल्लुक है। मैं आपको दावे के साथ कहता हूं ये सारी की सारी हरामजदगी, सारे का सारा छोटापन, सारे की सारी अय्यारी, मकारी और चालबाजी और होशियारी ये मुस्लिम लीग नून के वो लोग कर रहे हैं, तमाशा बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये एक दूसरे के साथ उलझे। और अगर इनका ख्याल हो कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना दी जाएगा, 1-1 अरब रुपए की ऑफर हुई है नाज़रीन किराम, 1-1 अरब रुपए की ऑफर हुई है कि कहीं 8-10 लोग मिल जाए, हमें कोई 10 अरब रुपया देकर नहीं मिले, डर की वजह से खामोश बैठ गए हैं, लेकिन गद्दारी करने पे कोई तैयार नहीं, पूरा जोर लगा बैठे हैं ये कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक, अगर फर्ज करें फॉरवर्ड ब्लॉक बन भी जाए तो क्या हो गया था। पीपल्स पार्टी के अंदर भी फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया गया, 1 दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा, क्या हुआ, 2 टके की वैल्यू नहीं रहे ऐसे फॉरवर्ड ब्लॉक्स की। और ये जो कहते हैं कि जब पार्टी टूट गई, वो एक उसकी शक्ल देखे, जब स्क्रीन पे शक्ल आती है तो ऐसे लगता है कि किसी मुर्दार मुतफ्फन लाश जैसी बदबू जो है फैलती है कमरे की। तो वार्डा कि जी पार्टी टूट जाएगी, जी पार्टी ये होगा, जी मैं कहता था कि इसके 40 टुकड़े होंगे, 1 टुकड़ा भी नहीं होगा। मैं फिर कहता हूं जमहूरियत अपनी जगह, जमहूरियत पाकिस्तान में वैसी ही है जैसी है। मैं अक्सर कहा करता हूं, मैं लिखता भी हूं अखबार में, मैंने लिखा था कॉलम जमहूरियत के बारे में कि बीबी जमहूरियत है क्या। पाकिस्तान के अंदर ऐसे ही है कि जैसे बादाम का पौधा आप लाकर चोलस्तान में लगा दे और आप तसव्वुर करेंगे इससे जब हिलाएंगे फल के मौसम में तो नीचे मनो बादाम गिरेंगे, नहीं, ऐसे ही जला सड़ा पौधा होगा बगैर समर के, बगैर फल के, जिस तरह जमहूरियत है पाकिस्तान के अंदर। एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है कि ऐसा क्यों। तो जैसी भी जमहूरियत है उसी के पस मंजर में मैं ये कह रहा हूं कि यहाँ PTI से मुराद इमरान खान है। फिर मैं कहता हूं कि कौम का नाम PTI है। हाँ, पूरी की पूरी खामोश कौम इमरान खान के साथ। जब तक इमरान खान अपने मौकफ पर डटा हुआ है, ना कोई फॉरवर्ड ब्लॉक अगर बन भी जाए उसकी कोई हैसियत है, और ना ही आपस में लड़ते भी रहें गलत फहमियों की बिना पर, उस लड़ाई का भी कोई असर नहीं। तो इमरान खान से मोहब्बत करने वाले लोग, उनमें अक्सरियत सादा लोगों की है, वो सियासत की शतरंज को नहीं समझते। लिहाजा जब इन्हें आपस में लड़ते झगड़ते एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करते देखते हैं तो दिल गिरफ्तार हो जाते हैं कि शायद पार्टी को नुकसान मैं आपसे कहता हूं इमरान खान से मोहब्बत करने वालों, पार्टी को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा, ना इनके गले मिलकर एक दूसरे पर मुस्कुराहटें बरसाने से और ना ही एक दूसरे के साथ दस्तों गिरबान हो, कुछ भी नहीं बिगड़ता PTI का, क्योंकि PTI इमरान खान और PTI आप लोग हैं। 26 करोड़ में से 24 करोड़ आप हैं। एक और बड़ी अहम खबर, और उस पर मेरा तज्जिया और तबसरा सुन। लंदन के किसी अखबार ने ये लिखा है, अब ये क्यों लिखा है ये भी मैं आपके खिदमत में अपनी राय पेश करूंगा। लिखा ये है कि अमेरिका जब अफगानिस्तान से रातों रात गायब हुआ था तो 20,000 मुखलिक तरीन हथियार वहां छोड़ गया, और उन मुखलिक तरीन हथियारों में से आधे हथियार मार्केट में फरोख्त हो चुके, दहशत गर्दों के हाथों में जा चुके। उधर से पाकिस्तान के अंदर से खबर आ गई, जरा गौर फरमाइए, उधर लंदन के अखबार में खबर छपी, इधर इन्होंने भूंपू पकड़ लिया कि जनाब वो जो अमेरिका हथियार छोड़कर गया था वो दहशत गर्दों के हाथ आ गए हैं, और दहशत गर्द पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी फैला रहे। और ट्रंप का बयान आ गया है, क्योंकि ये अब मादनियात की दुनिया है। अफगानिस्तान की सरजमीन में वो दफीने हैं कुदरत ने रखे हुए जिनके बारे में पता चल चुका है। और दूसरी बात, आपको याद होगा कि ट्रंप ने ही कहा था कि जो अमेरिकन कौम की इन्होंने हद तक करवाई है, बेइज्जती करवाई है, वहां से निकलकर आगे उसके लहजे से ये जाहिर होता था कि इसे दोबारा मौका मिला तो ये उसका अजाला करेगा या उसका बदला लेगा। ये तो आपको इल्म है कि ईरान
اور افغانستان کی سرحد. یہ اس کے امکانات ہے کہ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرے تو افغانستان کھڑا ہو جائے ایران کے ساتھ. تو اسے وقت سے پہلے کاؤنٹر کرنے کے لیے افغانستان پر تباہی اور بربادی ایک دوسرا تورا برا اس کا پروگرام بھی ہے. اور یہ جو آپ کے فارم 47 کے غلیظ بدن سے نکلے ہوئے حکمران ہے سو کالڈ، مجھے نہیں پتا مجھے کیسے کہنا چاہیے، یہ تو معمولی بات ہے. یہ امریکہ کو کہے جی آئے جی ہم آپ کو اڈے دیتے ہیں، آپ تشریف لائیں، یہ اپنا سب کچھ دے دیں گے. اتنے چھوٹے، اتنے بے حیا اور اتنے بے غیرت اقتدار کے لیے، اور خالی اقتدار کے لیے نہیں، اپنی جان بچانے کے لیے. یہ انہیں علم ہے کہ جب تک وہ اقتدار میں ہیں، یا یوں کہہ لیجیے کہ جب تک عمران خان اقتدار میں نہیں آتا صرف تب تک وہ محفوظ. اگر عمران خان کو دوسرا موقع مل گیا تو ان کے مقدمات اسی طرح ہیں، واضح، ظاہر و باہر، پختہ، بغیر کسی شک اور ریب کے. ان کی تو ساری زندگی جیلوں میں گزرے گی. انہیں تو لوٹا ہوا اربوں ڈالرز وہ لانے پڑیں گے. اور میرا دل کہتا ہے، میرا یقین ہے کہ یہ ہوگا. دیکھیں نا، سوئٹزرلینڈ کی رپورٹ آپ کو پچھلے سال کی یاد ہے کہ انہوں نے کہا 360 ارب US ڈالرز ہیں جو معلوم ہے بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں پاکستانیوں کے، جن میں ججز ہیں، جن میں جنرلز ہیں، جن میں صحافی ہیں، جن میں کاروباری لوگ بھی ہیں، سرکاری افسران ہیں. تو جائیدادیں اس کے علاوہ ہیں. تو دل میرا کہتا ہے، اندر سے آواز آتی ہے کہ یہ پیسے آئیں گے، اللہ اور بھی اس زمین کے وطن سے خزانے دے گا، کیونکہ پاکستان نے قائم رہنا ہے. اگر قائم نہ رہنا ہوتا، آپ یقین جانیے، کہ میں عمران خان کی وہ نہیں کر رہا ہوں، میری امید کیا ہے؟ میری امید عمران خان ہے. ناظرین کرام، 2 دفعہ اس نے مجھے کہا، یہ میں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، PTI جوائن کر لو، میں نے نہیں کی. یہ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے، میں نے کیوں نہیں کی. اور جب ساری دنیا سے چھوڑ کے بھاگنے لگی تو میں نے کہا نہیں، اب میں اس کے ساتھ. لیکن وہ میری امید ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ نہیں یار، پاکستان بچے گا، پاکستان پھلے پھولے گا، پاکستان ترقی کرے گا، خدا اس کے وطن سے خزانے نکالے گا. یہ چوروں ڈاکوؤں لٹیروں سے یہ ریکوریز ہوگی. کچھ مجھے لگ رہا ہے کہ پاکستان کی بہتری ہوگی. حالانکہ میں کہتا چلا رہا ہوں کہ پاکستان ٹوٹ رہا ہے، پاکستان ڈوب رہا ہے. بچاؤ اسے. بلوچوں کے ساتھ بیٹھو، پشتونوں کی بات سنو، خدائی لہجے میں بات کرنی بند کرو، اسلحہ، بندوق، توپ اور میزائل ان کی زبان میں بات مت کرو. پیار سے، محبت سے، مل جل کے بیٹھ کے تسلیم کر کے کہ جائز شکایات ہیں، ان شکایات کو دور کرے. اللہ خیر کرے گا. پاکستان پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اور یہ جو جب 10,000 مہر ترین ہتھیار، یہ پاکستان کی سٹیٹمنٹ ہے، وہ دہشت گردوں کے ہاتھوں چڑھ گیا اور پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے. خدا کا خوف کرے. جس مقام پر پچھلے 77 برسوں سے آپ نے انڈیا کو رکھا ہوا ہے، بھارت کو رکھا ہوا ہے، ہندوستان کو رکھا ہوا ہے، اب اسی دائرے کے اندر آپ نے افغانستان کو رکھ لیا. کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا. آپ کی زبان میں، آپ کے بیانات سے، آپ کے جذبات سے بالکل وہی لہجہ، وہی شعلہ انگیز الفاظ، وہی نفرت، وہی کدورت جس کا سبق دیتے چلے آ رہے ہیں آپ بھارت کے خلاف. اب آپ افغانستان کے خلاف وہی کچھ کر. اور یاد رکھیے، افغانستان نے برطانیہ کو شکست دی، سپر پاور تھا اس وقت، اس کا سورج کبھی ڈوبا نہیں کرتا. روس آیا جس سے سارا یورپ اور خود امریکہ تک کانپا کرتے تھے. افغانستان میں آیا، دانت کھٹے کر کے، شکست سے دوچار کر کے، وہ ذلیل و خوار کر کے باہر نکال. پھر واحد سپر پاور امریکہ وہ آ گیا. کیا ہوا؟ راتوں رات اس طرح بھاگے، بس چپ کر رہے. تو آپ لڑ لیں گے افغانستان سے؟ مت چھیڑیوں نے. میں گواہ ہوں، ان کی نسلیں برباد کر کے رکھ دی. میں لکھتا رہا ہوں جنگ میں، میرا موضوع افغان مسئلہ ہوا تھا، جیل میں بیٹھ کے میں لکھا کرتا. اور جس طرح کہتے ہیں نا جھومر ماتھے پہ لگتا ہے، میرا کالم جنگ اخبار کے ادارتی صفحے کا جھومر ہوا کرتا تھا افغان مسئلے پر. اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ باز آ جائے، مت چھیڑے انہیں. یہ افغانیوں کو کیوں نکالا جا رہا ہے؟ صرف ایک وجہ ہے. میرا مسئلہ یہ نہیں نکالا جانا اور نہ نکالا جانا، ہاں اصل بات نیت کی ہے. اس کا محرک کیا ہے کہ ہر افغانی، اب میں افغانی نہیں کہتا انہیں، میں انہیں پشتون کہتا ہوں، وہ پاکستانی ہیں. ان کی 4تھی نسل جہاں جا رہی ہے، اب انہیں صرف اس لیے نکالا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھی ہیں، بہادر ہیں، قوی ہیں، دلیر ہیں، ضدی ہیں، وفادار ہیں، غیرت مند ہیں، ڈٹ جانے والے ہیں، دریا و صحرا عبور کر جانے والے ہیں. اور صرف عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے ان کے ہنستے بستے گھروں کو اجاڑ کر آپ انہیں وہاں پھینک رہے ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے یہ سرزمین کیا ہے. میں کشمیری ہوں، اگر آپ مجھے اٹھا کر آپ کہیں بارہمولہ پھینک دیں، سرحد کے پار دھکا دے دیں، مجھے کیا پتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ بھائی میرے ابا اجداد تھے وہاں، میں تو یہاں ہوں، یہ تو میرا وطن ہے. اسی طرح یہ افغانیوں کا وطن ہے جن کی یہاں 4تھی نسل جا رہی ہے. نکالے صرف اس لیے جا رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ کیا کیا کر لو گے. عمران خان، ایک اکیلے عمران خان ہر چیز آپ نے داؤ پر لگا دی ہے، بیڑا غرق کر کے رکھ دیا.
اور ان مسخروں کے پلے ڈال دیا ہمیں. اڑان پاکستان، خدا لعنت کرے. اور اسٹیل مل آپ سے چل نہیں رہی، پی آئی اے آپ سے چل نہیں رہی، ریلوے آپ سے چل رہی، ادارہ کچھ چل نہیں رہا، سب کچھ ٹگے ٹنڈ آپ بیچنے پہ تلے ہوئے ہیں، لینے کے لیے کوئی تیار نہیں، اور آپ اڑان پاکستان لگے ہوئے ہیں. اتنا جھوٹ، اتنا فریب، اتنا مکر. مہنگائی نے کمر توڑ کر رکھ دی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں جی مہنگائی سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی. ابھی وہ ملک آج کے دور میں ترقی کر سکتا ہے جس ملک کے اندر بیرونی سرمایہ کاری نہ کرے. چلے اتنی سرمایہ کاری ہوتی اس سال جتنی چلی آ رہی تھی، اس سال آدھی بھی سرمایہ کاری نہیں. یعنی فارن انویسٹمنٹ 50% بھی نہیں رہی، اور یہ آپ کو اور مجھے بشارتیں دے رہے ہیں کہ پاکستان اڑ گیا ہے معاشی میدان میں، معاشی انقلاب آ گیا ہے، انڈیکس بڑھ گئے ہیں. سب جھوٹ. آپ تھوڑا سا فیکٹس اینڈ فگرز کو دیکھتے رہیے ناظرین اکرام. انہوں نے جھوٹ بولنے پر کمر باندھی ہوئی ہے. آپ اخبارات اٹھا کر دیکھ لیں. میں بار بار آپ سے کہتا ہوں یہ آپ کا پیسہ ہے، یہ میرا پیسہ ہے جو لٹا رہے ہیں. اخبارات کا پہلا صفحہ پورے اشتہارات سے بھرا ہوا، پچھلے صفحے پہ بھی اشتہارات، ٹی وی سکرینز پر بھی اشتہارات. اربوں روپیہ ماہانہ خرچ کر رہے ہیں یہ اپنی پبلسٹی پہ، اور لوگ انہیں وہ گالیاں دیتے ہیں. ماں بہن بیٹی کی گالی تو معمولی چیز ہے، اور جیسے لطیفے نہیں گھڑتے میراثی، اس طرح لوگوں نے گالیاں گڑی. ہمیں شرم آتی ہے اس خاتون کے لیے جس نے اپنی تصویریں لگوائی ہیں ریڈیو، یہ سبزی کی دکانوں پہ، یہ سو کالڈ اتوار جمعہ سستے بازاروں پہ. ایک لعنت ہے حکومت کی شکل میں جو آپ برداشت کر رہے ہیں. میں تو بول رہا ہوں، اور اگر باہر نکلنا پڑا تو اس میں بھی میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھوں گا. میں آپ سے کہتا ہوں بولیے، لب کھولیے، احتجاج کیجیے. آپ کے ملک کا یہ بیڑا غرق کر دیں گے. یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ لٹیرے ہیں. ان کی چوریاں، ان کے ڈاکے وہ تو اسی طرح ظاہر و باہر ہیں کہ جس طرح صاف آسمان پہ گرمی کے موسم میں سورج روشن ہو نظر آ رہا، احساس دلا رہا ہو. اس سے بھی زیادہ واضح ہے یہ ساری عمارتیں، یہ سارے کاروبار، یہ ساری کمپنیاں، یہ سارے سکہ ہیں. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ 85 سے پہلے صرف یہ پتا کر لیجئے کہ یہ پورا خاندان مل کے کوئی ٹیکس کیا دے، انکم ٹیکس سے، پھر اس کے بعد پراپرٹی ٹیکس کا پتا کر لیجئے. زیرو، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس. ایک وہ تھی جو مفت زمین مل گئی تھی، اس پر اتفاق فاؤنڈری لکھا ہوا. کھرب پتی ہو گئی، ٹریلینرز ہو گئی. یہ بیڑا غرق کر کے رکھ دیا انہوں نے اس ملک کا. اٹھیے، ان کے خلاف اٹھیے، آواز نکالیے. اگر اسی طرح برداشت کرتے رہیں گے تو پھر اللہ مالک. ناظرین کرام کہتے ہیں کہ کہاں تک سنو گے، کہاں تک سنائے. جب تک مجھے یہ سہولت میسر ہے میں آپ کے ساتھ کلام کرتا رہوں گا، آپ کی خدمت میں پیش ہوتا رہوں گا. ویسے میں نے اپنی کتابیں اپنی پسند کی، آج بھی میں نے خریدی ہیں کچھ کتابیں کہ اگر مجھے کچھ جیل جانا پڑے یا ڈالے والے لے جائے، کتاب پہ سمجھوتا میں نہیں کروں گا. کتابیں 10 20 30 میں نے منگوا کے رکھ، اس سے تو بہتر ہے. کم از کم اپنا ضمیر مطمئن ہوگا کہ میں ان لوگوں میں شامل نہیں ہوں جنہوں نے یہ برداشت کیا ہے. اجازت دیجیے، اللہ